बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, अक्सर लोग इस्लाम को उन धर्मों की तरह समझ लेते हैं जिनके पैरोकार उसमें तब्दीलियां करते फिरते हैं और अपनी पवित्र किताब को सो कॉल्ड रिफॉर्म कर देते हैं। तो दोस्तों, इस तरह के धर्मों में लोगों के लिए गलतियां ढूंढना या कॉन्ट्राडिक्शन निकालना बहुत आसान हो जाता है और फिर लोग ऐसे धर्म को छोड़कर मुल्हिद बन जाते हैं। लेकिन जब इस्लाम की बात आती है तो इस्लाम वो मज़हब है जो 1450 सालों से अभी तक महफूज है और इसकी पाक किताब कुरान मजीद में आज तक कोई तब्दीलियां नहीं की गई हैं, क्योंकि इसको महफूज करने का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है। इसलिए जब भी कोई इसमें गलतियां निकालने की कोशिश करता है तो वो अक्सर इससे मुतासिर हो ही जाता है और दीन इस्लाम को कबूल करने पर मजबूर हो जाता है। आज इसी तरह की एक स्टोरी आज हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं, जिसमें आप देखेंगे कि ये शख्स अपने मुस्लिम दोस्त को दीन इस्लाम से खारिज करना चाहता था। इसीलिए उसने इस्लाम का मुताला करना शुरू किया और इस्लाम में गलतियों को ढूंढने का सफ़र शुरू कर दिया और फिर यही सफ़र उनके इस्लाम को कबूल करने का ज़रिया बन गया। सुभान अल्लाह। दोस्तों, आपको बता दें कि ये वीडियो इंग्लिश ज़ुबान में है, लेकिन हम आपके लिए इस वीडियो को उर्दू ज़ुबान में पेश करने जा रहे हैं। अगर आपको इस तरह की वीडियोस देखना पसंद है तो हमारा चैनल राह जन्नत ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ज़िंदगी की हर कहानी के पीछे हैरत अंगेज़ और मुतासिर कुन ट्विस्ट एंड टर्न्स होते हैं। ये यूसुफ अली की कहानी है, एक इस्लाम कबूल करने वाले की कहानी, जिसकी तकदीर ने उसे एक हैरत अंगेज रूहानी सफ़र पर पहुंचा दिया। इसका एक अच्छा मुस्लिम दोस्त था जो इनके तब्दीली का ज़रिया बना। जब इन्होंने अपने दोस्त को इस्लाम से खारिज करने की कोशिश की तो इस चीज़ ने इन्हें इस्लाम के बारे में एक नए और करीब से समझने की तरफ रागिब किया। My name is Yusuf Ali. That's my new Muslim name. My first reactions with Islam were kind of to counter it, actually. So the first information that I obtained about Islam, I was actually obtaining it because I thought that it was wrong. मेरा नाम यूसुफ है, यूसुफ अली। इस्लाम के साथ मेरा पहला रद्द अमल दरअसल इस्लाम के खिलाफ था। मेरी पहली इन्फॉर्मेशन जो मैंने इस्लाम के बारे में हासिल की थी वो ये कि मैं सोच रहा था इससे मैं इस्लाम को गलत साबित कर दूंगा। मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त और भाई है जो आज मेरे सामने आप लोगों के साथ बैठा है, वो पहला शख्स था जिसने मुझे इस्लाम के बारे में बताया। और जब मैंने इस पर उसकी वजाहतें सुनी तो मैंने सोचा कि वो एक अच्छा इंसान है, मेरा अच्छा दोस्त है, लेकिन ये कि इस्लाम कुछ बैकवर्ड पसमंदा किस्म का है। और मैंने सोचा कि शायद मुझे कोशिश करनी चाहिए और इसको इस चीज़ से बाहर आने में मदद करना चाहिए। तो दरअसल इस्लाम के बारे में मेरा पहला रद्द अमल ये था कि मैं इससे लड़ूं। और जैसे जैसे मुझे इसकी मालूमात मिली, जिसे शायद मुझे उसके खिलाफ एक दलील के तौर पर इस्तेमाल करना था, धीरे धीरे उसी ने ही मुझे बदल दिया। ये नहीं कि मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ, बल्कि मुझे पहली बार कुरान पढ़ने और तर्जुमा करने से बहुत सुकून मिला और ये कि मेरे पास बहुत सी मालूमात आ गई। लेकिन मेरे इरादे कुछ ठीक नहीं थे, लेकिन फिर भी मुझे इससे कुछ फ़ायदा हो रहा था। दोस्तों, तासुब के अंधेरों में कभी कभी रोशनी की किरणें भी दाखिल हो जाती हैं। यूसुफ अली असल में इस्लाम से लड़ने का इरादा रखता था और अपने दोस्त को मज़हब से निकालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन किस्मत ने ऐसा किया कि वो इस मज़हब के शहर में गिरफ्तार हो गया। इसके खिलाफ लड़ना चाहता था। जब एक दोस्त की तरफ से मस्जिद में आने की दावत दी गई तो उसने इसे भी आजमाने का फैसला किया। इसका तजस्सुस उसे एक ऐसे तजुर्बे की तरफ ले गया जैसा कि पहले कभी नहीं हुआ था। जैसा कि मेरे भाई अल्ताफ़ ने मुझे अपने साथ मस्जिद आने के लिए मदऊ किया और ये एक बहुत बड़ा तजुर्बा था। मैं दीन इस्लाम को कबूल करने के इरादे से नहीं बल्कि सकाफ़ती तजस्सुस से वहाँ जा रहा था, लेकिन मुझे वहाँ बहुत सुकून मिला। और सबसे पहली चीज़ जिसने मुझे मुतासिर किया वो थी गर्मजोशी और एक मुकम्मल दोस्ती यानी भाईचारा, जिसे मैंने बहुत से मामलात में अजनबियों के दरमियान होते देखा। एक ऐसा तरीका जो मैंने पहले कभी नहीं देखा था और उससे मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने शायद मस्जिद से वापस आने पर कुछ जोश व खरोश का इजहार किया। वक्त आगे बढ़ता गया। मेरा साथी अल्ताफ़ और मैं एक साथ काम करने लगे। हम दोनों एक साथ लंच ब्रेक करते और मुझे उसके लंच ब्रेक से वापस आने का इंतज़ार करना पड़ता और कभी कभी जुमा के दिन बहुत देर से लौटता था और मुझे लगता था कि मैं उससे इसके बारे में कहूँगा कि आप देर से क्यों आते हैं, मुझे भूख लगी है।
میں دوپہر کے کھانے کے لیے جانا چاہتا ہوں، اور اس وقت اس نے مجھے سمجھایا کہ وہ جمعہ کی نماز کے لیے جاتا ہے۔ چنانچہ اس نے مجھے اپنے ساتھ جانے کی دعوت دی، اور پھر میں نے نماز جمعہ کے خطبہ میں بھی شرکت کی، جو نماز سے پہلے تقریر کی جاتی ہے، اور اس بار میں نے واقعی فیصلہ کیا کہ یہ مجھے پسند ہے۔ اس سے مجھے کچھ گرمجوشی ملی، اور اس نے مجھے واقعی اسلام کی اور راغب کیا۔ دوستو، حالانکہ اس نے ابھی اپنے قبول اسلام کا اعلان نہیں کیا تھا، اس کا دل اس سے کہہ رہا تھا کہ یہی وہ سچ ہے جسے وہ چاہتا تھا۔ تقدیر نے ایک معجزہ دکھایا جب وہ غیر متوقع طور پر ایک ایسے شخص سے ملا جو اسی سفر پر تھا جس کی زندگی اسلام کی روشنی سے منور ہوئی تھی۔ اسی سفر نے یوسف علی کے روحانی سفر میں نئی روح پھونک دی تھی۔ یہ کہتے ہیں، لیکن بعد میں مجھے اپنے ہی جیسے عمر کے ایک نوجوان سے ملنے کا موقع ملا۔ ہم دونوں کی صورتحال ایک جیسی تھی، وہ بھی ایسے ہی حالات سے گزر کر اسلام قبول کر چکا تھا، اور در حقیقت یہی ایک وجہ ہے کہ میں آج اس امید پر بات کرتے ہوئے خوش ہوں کہ شاید ہو سکتا ہے کہ میرے غیر مسلموں میں سے کسی کو کچھ ایسا ہی سننے کی ضرورت ہو جو میں یہ کہنا چاہتا ہوں۔ تو بھائی سیبیسٹین، میرے لیے یہ دل کی بات تھی کہ اسلام قبول کر لیا، جو میں نے شوق سے کیا، لیکن میرے لیے ان کے ساتھ جو چیز دلچسپ تھی وہ یہ تھی کہ وہ شخص بہت لاجیکل اور کیلکولیٹڈ پرسن تھا۔ اس کے اسلام قبول کرنے کی ساری وجہ منطقی تھی، اور اس کے پاس اسلام میں آنے کی اتنی جامع منطقی لاجیکل ریزنز تھی کہ اس نے مجھے ایک مختلف رخ دکھا دیا، اور اس سے لمبی بات کرنے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ اس نے مجھ میں دیکھا کہ میں اپنا فیصلہ کر چکا تھا۔ اس نے مجھے اپنی شہادت لینے پر زور دیا، اور میں اسی دن اپنے ساتھی الطاف اور اپنے ملنے والے دوست سیبیسٹین کے ساتھ اپنی شہادت لی۔ دوستو، یوسف علی کے لیے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ ان کے دل کی ایک گہری پکار تھی، تاہم اپنے والدین کی موجودگی میں انہیں ایک غیر متوقع رد عمل کا سامنا کرنا پڑا، اور مذہب کے بارے میں منفی خیالات کا سامنا کرنا پڑا جو خاندانی دباؤ کے لیے بنائے گئے تھے۔ صبر اور حسن سلوک کے ساتھ علی نے اپنے والدین کے دلوں میں موجود کراہیوں اور غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوشش کی۔ میرے والدین بہت اچھے لوگ ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے، اور وہ بہت خیال کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے موجودہ مین اسٹریم میں اسلام کے بارے میں کچھ بہت منفی معلومات ہیں، اور وہ ٹیلی ویژن بھی بہت دیکھتے ہیں اور اخبارات بھی پڑھتے ہیں، اور اسی طرح ان کے لیے ان تمام سیاسی پریشانیوں سے وابستہ رہنا جو شاید دنیا کو متاثر کر رہی ہو، وہ اسے اسلام سے جوڑتے ہیں۔ اس لیے اپنے بیٹے کو ایسے کام میں ملوث ہوتے دیکھ کر اس پر بغاوت کر بیٹھے ہیں، اور میرے والد نے حقیقت میں مجھے بتایا، میں اس دنیا میں کسی بھی مذہب کو نہیں مانتا، صرف اسلام کو ہی نہیں۔ تو اصل میں نے انہیں بتایا کہ میرے لیے صرف اسلام ہی مذہب ہے، اور ہم دونوں کے درمیان بہت مشکل وقت گزرا، لیکن اللہ کی مرضی سے میرے والدین نے مجھ میں آہستہ آہستہ تبدیلی دیکھی۔ مجھے لگتا ہے کہ میں زیادہ سمجھدار ہو گیا ہوں، اور میں زیادہ دیکھ بھال کرنے والا شخص بھی بن گیا ہوں۔ میری پوری طرز زندگی بدل گئی ہے، اور وہ اسے پسند کرتے ہیں۔ وہ واقعی اس بات کو قبول نہیں کرتے کہ یہ اسلام کی وجہ سے ہے، وہ اسے زبانی طور پر بیان نہیں کرتے، لیکن میں ان کا دل جانتا ہوں کہ ان میں سے زیادہ تر اچھی اور مثبت چیزیں اس کے اندر اسلام سے آئی ہیں، اور اب ہم اس مقام پر ہیں جہاں ہم ایک دوسرے سے چیختے جھگڑتے نہیں ہیں، ہم بحث نہیں کرتے۔ میرے لیے ان کے ساتھ اسلام کے بارے میں بات کرنا بہت مشکل ہے، اور میرے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ اس پر فہم حاصل کر لیں، اور میں نے تقریباً اپنے دل میں سوچا کہ شاید ایک دن آپ بھی اسلام اپنا لیں گے، اور میری 2 چھوٹی بہنیں بھی، تو انشاءاللہ یہ میرا ایک بڑا مقصد ہے۔ دوستو، یوسف علی کی زندگی کا سفر ہمیں سکھاتا ہے کہ اسلام میں زبردست اپیل ہے۔ حالانکہ علی نے شروع میں اسلام قبول کرنے کا ارادہ نہیں کیا تھا، مسجد کی خاموش دلکشی، قرآن کی گہری حکمت اور گہری تعلیمات نے اس کے دل کو موہ لیا۔ یوسف علی کی زندگی میں اسلام داخل ہوا اور اسے ایک مختلف روحانی حالت میں لے آیا، جس نے ان کے دل کو ایمان کی روشنی اور خوبصورتی سے بھر دیا، اور دعا ہے کہ یہ ایسے ہی اپنے والدین کو اسلام کی تبلیغ کرتے رہیں۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اور آپ کو ہمارا کام کیسا لگتا ہے، ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اب ملتے ہیں آپ سے ایک اور ریورٹ مسلم کی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔